अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अब तक न्यूज़ और मैं हूं सनिया मलिक। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से टेलीफोनिक राबता। मौलाना फजलुर रहमान ने आसिफ जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ जरदारी में हुकूमत मुखालिफ तहरीक पर भी तबादला ख्याल। मौलाना ने पीडीएम के मुतफ़िक़ा फैसले से आगाह किया। आसिफ जरदारी ने कहा, इमरान खान को घर भेजने पर अपोजिशन के साथ मुत्तफ़िक़ हैं। मौलाना फजलुर रहमान का हुकूमती इत्तेहादी जमातों से भी जल्द राबतों और मुलाकातों का भी इंदिया। अपोजिशन न अदम तहरीक लाएगी न लॉन्ग मार्च करेगी। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का दावा, कहा अदम एतमाद के लिए इनके पास नंबर्स ही पूरे नहीं, इनके चेहरों से नाकामी साफ नजर आ रही है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा, किसी माई के लाल में जुर्रत नहीं कि तहरीक अदम एतमाद ला सके। अपोजिशन कल ही अदम एतमाद लाए, इनके अरकान इन्हें ही सरप्राइज देंगे। शहबाज शरीफ पर 18 फरवरी को हर सूरत फर्द जुर्मायद होगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नगर पार्कर का दौरा, ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया, जवानों के बुलंद हौसलों को सराहा। जनरल कमर जावेद बाजवा की मकामी हिंदू कम्युनिटी से भी मुलाकात, कहा अक़लियतें मुल्क की बराबर की शहरी हैं। भारत में हिंदू इंतहा पसंद दहशतगर्दों के हाथों अक़लियतों की नस्लकुशी से दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए रॉ की नई साजिश। भारत में तहरीक तालिबान इंडिया के क़याम का ऐलान। सोशल मीडिया पर टीटीआई ने भारत में कार्रवाइयों के आगाज़ का ऐलान भी कर दिया। टीटीआई के नाम पर भारत में मुसलमानों के कत्लेआम का खदशा। सरबराह पीटीएम मौलाना फजलुर रहमान ने साबिक सदर आसिफ जरदारी से टेलीफोनिक राबता किया है। मौलाना फजलुर रहमान ने साबिक सदर आसिफ जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी में हुकूमत मुखालिफ तहरीक पर भी तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने तहरीक अदम एतमाद के मामले पर भी गुफ्तगू की है। तहरीक अदम एतमाद के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ने पीडीएम के मुतफ़िक़ा फैसले के बारे में भी गुफ्तगू की। तहरीक अदम एतमाद और इमरान खान को घर भेजने पर अपोजिशन के साथ मुत्तफ़िक़ हैं, आसिफ जरदारी का ये कहना था। मौलाना फजलुर रहमान का हुकूमती इत्तेहादी जमातों से भी जल्द राबतों और मुलाकातों का इंदिया दिया गया है। आपको बताएं, सरबराह पीडीएम मौलाना फजलुर रहमान ने साबिक सदर आसिफ जरदारी से टेलीफोन पर राब्ता किया है। मौलाना फजलुर रहमान ने साबिक सदर आसिफ जरदारी की खैरियत दरियाफ्त की। मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ जरदारी में हुकूमत मुखालिफ तहरीक पर भी गुफ्तगू हुई है। हाफिज अब्दुल माजिद से इस बारे में मज़ीद अपडेट्स लेंगे। जी माजिद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को टेलीफोन किया है और इस मौके पर मौलाना फजलुर रहमान ने साबिक सदर से उनकी खैरियत दरियाफ्त की। मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी में हुकूमत मुखालिफ तहरीक पर भी तबादला ख्याल किया गया और ज़राए का ये कहना है कि तहरीक अदम एतमाद के मामले पर भी दोनों रहनुमाओं में गुफ्तगू हुई और मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि पीडीएम मुत्तफ़िक़ा फैसला जो है वो इस हवाले से कर रही है और ज़रा ये भी बता रहे हैं कि तहरीक अदम एतमाद और इमरान खान को घर भेजने पर अपोजिशन के साथ मुत्तफ़िक़ हैं। आसिफ जरदारी जो है वो भी इस बात पर इत्तफाक करते नजर आए। मौलाना फजलुर रहमान का हुकूमती इत्तेहादी जमातों से भी जल्द राब्तों और मुलाकातों का भी इंदिया जो है वो दिया गया है और इस हवाले से ज़रा ये भी बता रहे हैं कि दोनों रहनुमाओं के दरमियान जल्द मुलाकात पर भी इत्तफाक हुआ है और इस मुलाकात के दौरान मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी ने गिले शिकवे भी किए और दोनों रहनुमाओं ने इमरान खान को घर भेजने पर इत्तफाक भी किया। जी, हाफिज अब्दुल माजिद अपडेट कर रहे थे। लाहौर की एहतसाब अदालत ने साफ पानी कमटी रेफरेंस में नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस का इतलाक माजी से करने का हुक्म दे दिया है। अदालत ने शहबाज शरीफ की बेटी और दामाद की गिरफ्तारी के बाद उनका ट्रायल करने का हुक्म भी दिया गया है। अफान रियाज से इस बारे में मजीद अपडेट्स लेंगे। जी अफान, अपडेट कीजिएगा, इस केस में अदालत की जानिब से क्या रिमार्क सामने आए हैं? हाँ जी बिल्कुल, लाहौर की एहतसाब अदालत के जज मलिक साजिद मोहम्मद
ساجد علی عوان نے 31 دسمبر کو صاف پانی کمپنی کیس کا فیصلہ سنایا تھا۔ احتساب عدالت نے آج تحریری فیصلہ بھی جاری کر دیا ہے، جبکہ عدالت نے صاف پانی کمپنی ریفرنس میں نیب ترمیمی آرڈیننس کا اطلاق ماضی سے کرنے کا حکم دیا ہے، جبکہ عدالت نے کیس میں انجینئر قمر الاسلام راجہ سمیت 16 ملزموں کی بریت کا بھی فیصلہ جاری کیا ہے۔ عدالت نے تحریری فیصلے میں شہباز شریف کی بیٹی اور داماد کی گرفتاری کے بعد ان کا ٹرائل کرنے کا بھی حکم دیا ہے، جبکہ اشتہاری ملزمان محمد علی شیخ اور نور الدین دراز کا ٹرائل بھی ان کی گرفتاری کے بعد کیا جائے گا۔ یہ 23 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ ہے، جس میں یہ لکھا گیا ہے، عدالت نے یہ ریمارک کیے ہیں کہ کسی بھی پبلک آفس ہولڈر ملزم نے مالی فوائد حاصل نہیں کیے۔ ملزموں کے مالی فوائد حاصل نہ کرنے پر نیب آرڈیننس کے تحت جرم کا اطلاق نہیں ہوتا، جبکہ ملزموں کو نیب آرڈیننس کی دفعات کے تحت سزا بھی نہیں ہو سکتی۔ تحریری فیصلے میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ صاف پانی کمپنی ریفرنس کا ٹرائل مزید چلانا بے سود ہوگا، جبکہ نیب تیسرے ترمیمی آرڈیننس کے تحت مالی فائدہ حاصل نہ کرنے والوں کے خلاف احتساب عدالت کی کارروائی نہیں کر سکتی۔ عدالتی فیصلے میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ انجینئر قمر الاسلام راجہ سمیت 16 ملزموں کی کرپشن اور کرپٹ پریکٹس الزام میں نیت کو ثابت کرنا لازم تھا، جبکہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹس میں جرم کی نیت ثابت نہ ہو تو جرم عمل میں نہیں آتا۔ اور عدالتی فیصلے میں یہ واضح کیا گیا ہے کہ ملزموں کے خلاف صاف پانی کمپنی کے ٹھیکے دینے میں کوئی خلاف ورزی نہیں کی گئی، جبکہ عدالت نے یہ بھی لکھا ہے کہ وسیم اجمل نے کسی کو بھی صاف پانی کمپنی میں غیر ضروری فائدہ نہیں دیا تھا، جبکہ عمارت کو کرائے پر لینا پیپرا ایکٹ کے تحت اشیاء کی تعریف میں نہیں آتا۔ عدالت نے یہ فیصلہ جاری کیا ہے، جبکہ انجینئر قمر الاسلام راجہ، وسیم اجمل، خالد ندیم بخاری، ظہور احمد ڈوگر، ناصر قادر بٹل، ظہیر الدین خان اور دیگر ملزمان جو ہیں وہ بری ہونے والوں میں شامل ہیں۔ ریفرنس میں ملزموں پر قومی خزانے کو 345 ملین روپے نقصان پہنچانے کا الزام تھا۔ جی عفان ریاض اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی تیونس کے سرکاری دورے پر پہنچے ہیں۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق نیول چیف کی تیونس کے وزیر برائے قومی دفاع، تیونسی بحریہ کے چیف آف سٹاف اور دیگر عسکری حکام سے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ اسی بارے میں بیورو چیف اب تک نسیم صدیقی سے تفصیلات دیں گے۔ جی نسیم۔ جی بالکل، پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کا تیونس کا سرکاری دورہ، نیول چیف کی تیونس کے وزیر برائے قومی دفاع، تیونسی بحریہ کے چیف آف سٹاف اور دیگر عسکری حکام سے اہم ملاقاتوں کے دوران باہمی دلچسپی کے پیشہ ورانہ امور اور دو طرفہ بحری تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میزبان حکام نے خطے میں بحری امن و استحکام کے لیے پاک بحریہ کی کاوشوں کو سراہا۔ نیول چیف نے دونوں ممالک کی مسلح افواج کے مابین روابط بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا، جبکہ سربراہ پاک بحریہ کا تیونس کا یہ دورہ دونوں ممالک کے مابین تعلقات کو مزید فروغ دے گا۔ جی بیورو چیف نسیم صدیقی اپڈیٹ کر رہے تھے۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن لیاقت علی چٹھا نے شہر میں صحت اور صفائی کی صورتحال کے حوالے سے اچانک دورہ کیا ہے اور متعلقہ افسران کو مین ہولز پر ڈھکن لگانے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ کمشنر نے مختلف گلی محلوں میں صفائی کے معاملات بھی چیک کیے ہیں۔ نمائندہ اب تک عابد بابر سے اس بارے میں مزید اپڈیٹس لیں گے۔ جی عابد۔ جی بالکل، کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن لیاقت علی چٹھا نے نماز فجر کے بعد شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور یہاں ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی صفائی کی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہوئے ڈپٹی کمشنر کو ہدایات جاری کی کہ شہر میں عمارتی مٹیریل کی ترسیل کرنے والی ٹرانسپورٹ کو ترپال کے استعمال یقینی بنانے کے لیے دفعہ 144 کا فوری نفاذ کریں، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف مقدمات کا اندراج کرائیں۔ کمشنر نے مین ہولز پر فوری ڈھکن لگانے کے احکامات بھی صادر کیے۔ کمشنر نے شہریوں سے ملاقاتیں کی اور شہر میں موجود غیر قانونی مویشی بھانوں اور کھلے مین ہولز کی نشاندہی کے لیے کمیونٹی کی ٹیمیں تشکیل دیں۔ دوسری جانب ریلوے کالونی، ریلوے اسٹیشن اور ریلوے مسجد کے اطراف سمیت محلہ صدیق آباد اور گورنمنٹ ایگریکلچر مشینری ٹریننگ سکول عقب سرکٹ ہاؤس سے ملحقہ آبادی کے رہائشیوں نے صفائی کے ناقص صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے شہریوں نے کمشنر چٹھا سے وزٹ کا مطالبہ کیا ہے۔ جی عابد بابر اس بارے میں تفصیلات دے رہے تھے۔ پاکستان کے معروف 4G آپریٹر جائز نے انٹرپرائزز کو ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھانے اور ان کی مکمل کاروباری صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کے لیے ایک جدید ترین کلاؤڈ پلیٹ فارم گرچ کا آغاز کر دیا ہے۔
मकामी हॉल में मुतारिफ कराए गए इस क्लाउड के तहत अगले चंद साल के दौरान 6 मिलियन अमरीकी डॉलर्स की सरमायाकारी की जाएगी, जिससे ग्रज मुल्क के कारोबारी इदारों, सरकारी और तालीम से मुतल्लिका इंस्टीट्यूशंस और मकामी स्टार्टअप्स की सलाहियतें उजागर करके उनकी ऑपरेशनल कारकर्दगी में इजाफा करेगा। ये सर्विसेज 8 मिलियन डॉलर्स की लागत से लाहौर में कायम किए गए सर्टिफाइड और मुल्क के सबसे बड़े डाटा सेंटर और जैज़ डिजिटल पार्क से फराहम की जाएंगी। बुलेटिन में वक्त हुआ है एक ब्रेक का।